गुड इवनिंग लेडीज एंड जेंटलमैन। लॉज ऑफ नेचर में आपका स्वागत है। लॉज ऑफ नेचर में आज हम बात करेंगे द द गाइडिंग प्रिंसिपल्स ऑफ ए स्ट्रक्चर्ड लाइफ। मुनज़्ज़म जिंदगी के रहनुमा उसूल। आप अपने लाइफ को जब तक मुनज़्ज़म नहीं करते, मैनेजमेटिव नहीं बनाते, जब तक उसको स्ट्रक्चर एक ढांचा नहीं देते, तब तक जिंदगी का एक खाका तैयार नहीं होता, उस पर हम वक्त नहीं लगा पाते। आज हम उसी तौर पर बात करेंगे कि हम अपनी ज़िंदगी को मुनज़्ज़म करके एक स्ट्रक्चर, एक खाका किस तरह से देंगे, अपनी ज़िंदगी की हकीकतों को कैसे जानेंगे, अपने प्रिंसिपल्स कैसे तैयार करेंगे और जिस बेस पर अपने लाइफ को कैसे गुजारेंगे। चलिए तो आज देखने की कोशिश करते हैं, समझने की कोशिश करते हैं। द डे व्हेन एन इंडिविजुअल बॉर्न, पहला वो दिन होता है जब एक इंसान इस दुनिया में आता है। वो इस दुनिया में फिजिकली आकर के प्रेजेंट होता है, अपना रंग रूप ढांचा होता है, उसका एक अपनी शनाख्त होती है, अपनी एक इंडिविजुअलिटी होती है। वो अपने आप को बाई फिजिकली रिप्रेजेंट करता है। मगर एक दूसरा दिन इंसान की ज़िंदगी में आता है जब द डे व्हेन ही शी डिस्कवर्स हिज हर पर्पस और वर्थ, जिस दिन वो अपने पर्पस को, अपने काम को जान लेता है कि हाँ उसे ज़िंदगी में करना क्या है, उसको किस अमल में किस तरह से अपने आप की अपनी पहचान को बताना है, अपनी शनाख्त को, अपने मकसद को देखना है। वो दिन होता है दूसरा दिन इस दुनिया में अपने आप को रिप्रेजेंट करने का। तो दूसरे ही के बिना पर हम अपने आप को पहचानने की कोशिश करेंगे और अपने आप पर किस किस स्ट्रक्चर पे कहाँ काम करना है और कैसे बनाना है खुद को, उस पे बात करेंगे। तो सबसे पहले देख लेते हैं, जो शख्स को अपनी शनाख्त हो जाती है, अपनी पहचान हो जाती है, वो तीन चीज़ों पे मेनली फोकस करता है। एक तो ये कि लाइफ, लिमिटेड लाइफ, ये ज़िंदगी जो है ना बहुत लिमिटेड है। आप जान रखे हैं पहले से, ये ज़िंदगी का एक खाका है जिसमें एक बचपना है, एक उम्र, थोड़े से उस उम्र से बढ़ कर के फिर जवानी आनी है, फिर एक वक्फा आना है जिसमें बुढ़ापा आ जाना है। इंसान को सबसे ज़्यादा वक्त जो जिस चीज़ में, जिस काम में मिलता है वो जवानी है। उसमें बड़ी कुव्वत होती है, बड़े अमल होते हैं और उसी अमल के बुनियाद पर इस दुनिया में हम अपना अमल छोड़ते हैं, अपनी पहचान, अपनी शनाख्त अपने अमल के ज़ोर पे ही छोड़ते हैं। तो ये शनाख्त कर लेता है। फिज़िकल नीड, उसकी फिज़िकल नीड क्या है, क्या-क्या ज़रूरतें हैं, खाना-पीना है, रहना-सहना है, उन ज़रूरतों को पहचान लेता है। तीसरी चीज़ है इमोशनल एंड मेंटल सपोर्ट, उसे ज़हनी सुकून चाहिए, सपोर्ट चाहिए सोसाइटी के ज़रिए से, कई अदर ज़रियों से भी। ये तीन चीज़ें बुनियादी है, इस चीज़ की ज़रूरत हर एक शय, हर एक इंसान को होनी चाहिए। पहला तो वो कि वो इस अपने लिमिटेड लाइफ को जान ले, फिज़िकल नीड को पहचान ले। तीसरे ये अपने मेंटल हाइजीन को मेंटेन करने के लिए अपने सोसाइटी में अपना रिप्रेजेंटेशन, अपनी पहचान, अपने रिलेशंस अच्छे बनाए। तो एक-एक करके चलिए देखते हैं क्या-क्या है। लिमिटेड लाइफ में सबसे पहले जो है वो सोल है, रूह है, उसकी कोई खुराक है। इंसान की रूह सुकून में रहती है, ठीक रहती है, तो उसकी प्रोडक्टिविटी बड़ी अच्छी होती है। उसके लिए हम क्या स्टेप ले सकते हैं, क्या कर सकते हैं? मेडिटेशन कर सकते हैं, गौर व खौज़ कर सकते हैं, अपनी खुद से अपने बातचीत कर सकते हैं, खुद कलामी कर सकते हैं बैठ कर के। सेल्फ टॉक एट अ गिवन टाइम, उस टाइम को मैनेज कर लें। इस्लामिक जो लोग हैं, जो लोग मुस्लिम हैं, उनके लिए 5 वक़्त नमाज़ के मिलते हैं। उस नमाज़ के वक़फ़े के बाद, उस नमाज़ को पूरा करने के बाद थोड़ा-सा बैठकर मेडिटेट कर सकते हैं, थोड़ा-सा गौर व खौज़ कर सकते हैं। ये तरीका बेहतर है। और जो अदर चीज़ों से बिलॉन्ग करते हैं, अदर जगहों से बिलॉन्ग करते हैं, वो अपना एक मुनज़्ज़म वक़्त कर लें, उस मुनज़्ज़म वक़्त में मेडिटेट करने की, गौर व खौज़ करने की कोशिश करें, जिससे आप अपने रूह को बेहतर रह सकेंगे, जिससे आप खुश रह सकेंगे। दूसरी फिज़िकल नीड है। फिज़िकल नीड में हमें हमारी क्या-क्या ज़रूरतें हैं? फिज़िकल नीड में फूड है, शेल्टर है, खाना-पीना है, शेल्टर है, घर-मकान है, क्लॉथ है, कपड़ा है, हेल्थ एंड अदर नीड। हमारे हेल्थ है, हमारी सेहत है, वो बुनियादी ज़रूरतें हैं हमारे जिस्म की, और हमारी अदर नीड्स भी हैं, जो हम इंसानों के लिए ज़रूरी है। उसके लिए हमें क्या कदम लेना होगा? उसके लिए इकोनॉमी तैयार करनी पड़ेगी, माश तैयार करना पड़ेगा। माश के लिए बुनियादी चीज़ स्किल हासिल करना पड़ेगा, आपको कोई ना कोई हुनर सीखना पड़ेगा। एजुकेशन, इल्म हासिल करना पड़ेगा, जिससे आप अवेयर हो करके ज़रिए माश जिन चीज़ों से, स्किल से, जो भी ज़रिया आप पैदा करें उससे पैसा कमा सकें, ज़रिया बना सकें। इमोशनल एंड मेंटल सपोर्ट कहाँ से मिलेगा? आपको आपके फैमिली से मिलेगा, पेरेंट्स से मिलेगा, फ्रेंड्स से मिलेगा। इंसान का है ना इस सोसाइटी में बहुत सारा, ढेर सारा चेहरा है। अभी आप एज ए स्टूडेंट हैं, तो आप अपने स्टूडेंट होने को फोकस्ड करें सबसे पहले। फिर उसके बाद जो आपके लाइफ के साइकिल्स है उसमें आपके बहुत से चेहरे हैं।
جس میں آپ ایک بہترین بھائی ہیں، بہترین باپ بنے، بہترین دوست بنے، بہترین ہمسفر بنے، زندگی کے بڑے چہرے ہیں اس میں بہتری تیار کرنے کی کوشش کریں۔ ایموشنل، یہ کس طرح سے بہتر بنتا ہے، فرینڈشپ کیسے اچھے بنتی ہے، پیرنٹس کے ساتھ ریلیشنز کیسے اچھے بنتے ہیں، بلیو اچھا ہونا چاہیے، ایک دوسرے پہ وشواس ہونا چاہیے۔ وشواس ایسے پیدا نہیں ہوتا، ہم کہیں نہ کہیں سے بھٹکتے ہیں، بولتے ہیں، ہماری زبان کھلتی ہے تو ہماری حقیقت ظاہر ہو جاتی ہے۔ تو بلیو کی بنیادی وجہ ایثار ہے، قربانی، اور اس میں سب سے پہلا جو بلیو سب سے پہلے ہوتی ہے، خود کی قربانی لگتی ہے انسان کی۔ بہت سی چیزیں جو انسان اپنی زبان سے بولنا چاہتا ہے اس میں صبر کا ہونا بڑا ضروری ہے۔ بہت سی چیزیں ایسی فیس کرتا ہے جس میں اپنی زبان پھسلتی ہے آپ کی، اس میں قوت برداشت ہونا بہت ضروری ہے۔ بلیو کی پہلی وجہ ہے قربانی، ایثار، سیلف سیکریفائس میں نے لکھا ہے اس کا، خود کا قربانی دے کر کے، خود کی چیزوں کی قربانی دے کر کے اپنے پیرنٹس کے لیے، اپنی فیملی کے لیے بہتر کریں، اپنے دوستوں کے لیے بہتر کریں، تو آپ کے رشتے بہترین بن سکیں گے۔ اب کئی سارے آپ کے فیزز ہیں، کئی سارے آپ کے کام ہیں، فزیکل نیڈ ہے، لمیٹڈ لائف ہے، ایموشنل اینڈ مینٹل سپورٹ ہے، ساری چیزیں آپ کو کہیں نہ کہیں سے چاہیے، ساری چیزوں کو پورا بھی کرنا ہے۔ اس میں انسان ان چیزوں میں مینٹین نہیں رکھ پاتا، ایک بیلنس نہیں بنا پاتا ہے اپنے لائف میں۔ انسان کے زندگی میں بیلنس کا ہونا بے حد ضروری ہے، اگر وہ بیلنسڈ لائف نہیں جیتا ہے تو پھر گر جاتا ہے۔ اس لیے اپنے آپ کو مینٹین رکھنے کے لیے کچھ بیلنس کا ہونا بڑا ضروری ہے۔ اس کے لیے کئی سارے ریلیجنس ہے جس کو فالو کر کے انسان اپنے قدرت، اپنے بنائے ہوئے اوپر والے تک پہنچتا ہے۔ آپ جس چیز کو بھی فالو کرتے ہوں بہتر کریں، مگر ایک چیز کی شناخت ضرور رکھیں کہ بلیو ان دا وننس، بیلنس اگر آپ کو زندگی میں اپنے رکھنا ہے، بلیو ان دا وننس آف گاڈ، قدرت کے ایک ہونے پر یقین رکھنا۔ حالانکہ سب رکھتے ہیں مگر اس چیز کے لیے جو کنٹریبیوٹ ہے خود کو، اس میں مینٹین نہیں رکھ پاتے۔ تو خدا کے ایک ہونے پر ایمان کا رکھنا، آسک ہم فار ایوری تھنگ، کسی انسان سے، کسی شخص سے کسی چیز کو نہیں مانگنا، ہر ایک چیز کے لیے اسی قدرت سے، اسی اوپر والے سے مانگنے کی کوشش کرنا اور اسی سے مانگنا۔ دوسری چیز ہے پروٹیکٹس فرام ایروگنس، یہ چیز آپ کا بلیف جو ہے نا وننس پہ، ایک گاڈ پہ، آپ کو ایروگنس سے بچائے گا، تکبر سے بچائے گا۔ پہلی چیز، جس انسان کے پاس بہت سی چیزیں اوپر والا دے دیتا ہے نا تو اس کے اندر تھوڑا تکبر آ جاتا ہے، غرور آ جاتا ہے کہ یہ ساری چیزیں تو میری ہے، میرے پاس اپنی ہے، خود مجھے ملی ہوئی ہے۔ ایسا نہیں ہے، زندگی میں اپنی لائف سائیکل کو پورا کر کے ہر ایک شخص کو اس دنیا سے جانا ہے، اور جس کا اپنا اپنا کام ہے، اس کام کو، اس عمل کو چھوڑ کے جانا ہے۔ اس لیے ایروگنس، تکبر نہیں آنا چاہیے انسان کے اندر۔ تیسری چیز ہے یہ آپ کو اسٹے گریٹفل، ہمیشہ شکر گزار رہیے وننس کا، خدا کا، جو بھی چیزیں اس نے بخشی ہے، رشتے بخشے ہیں، دوست اچھے بخشے ہیں، جسم بخشا ہے، صحت بخشا ہے، ہر ایک چیز جو بھی اس نے بخشا ہے اس کی شکر گزاری ادا کرتے رہیں۔ چوتھی چیز ہے مینٹین بیلنس ان ریلیشن شپس۔ یہ جو اوپر والے پہ یقین ہے نا، وہ آپ کو رشتوں میں بڑا بیلنس بنانے میں مدد کرتا ہے۔ بہت سے رشتے ایسے ہو جاتے ہیں جو آپ کو پتہ نہیں ہوتا، اس کا علم نہیں ہوتا، وہ لالچ کے بنیاد پہ ہوں، ڈیزائر کے بنیاد پر ہوں۔ آپ کو ان رشتوں کی شناخت اوپر والے سے جڑنے کے بعد ہی ہوگی کہ اس رشتے میں کتنی حقیقت ہے۔ اس لیے اوپر والے سے جڑے رہنا بے حد ضروری ہے اپنے رشتوں کو بیلنس بنائے رکھنے میں۔ پانچویں چیز ہے ول کیپ یور پیشنس، یہ آپ کو اوپر والے پہ یقین جو ہے نا وہ آپ کو صابر بناتا ہے، صبر والا بناتا ہے۔ تو بہترین آپ صبر والے بن سکیں گے، بڑے سے بڑے طوفان کو جھیلنے کی صلاحیت آپ میں ہوگی۔ اور آخری چیز جو ہے چھٹی، ول کیپ یور الائیو، آپ کو سب سے بنیادی ضرورت ہے، الائیو رکھتا ہے ذہنی طور پہ، وزڈم کے طور پہ آپ زندہ رہتے ہیں، ہر ایک چیز کو آنکھوں سے دیکھ سکتے ہیں، ہر ایک چیز کی شناخت کر سکتے ہیں کہ اس میں حقیقت کتنی ہے، یہ پہچان کر سکیں گے۔ آج کے لیکچر میں یہ چیزیں تھی، آپ کو ایک اسٹرکچر دینے کی کوشش کی ہے کہ آپ اپنے لائف میں ایک ڈھانچہ تیار کریں، اس کے بنا پر اپنے لائف میں ایک ایک قدم پہ ایک ایک اسٹیپ لیں اور اس پہ کام کرنے کی کوشش کریں۔ آشا ہے کہ یہ لیکچر آپ کے لیے مہتوپورن ہوگا، فائدے مند ہوگا۔ انشاءاللہ میں آپ کے لیے ایسی ویڈیوز لاتا رہوں گا۔ آپ اپنا پیار بنائے رکھیں۔ شکریہ۔